औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम क्लास 8 क्लास 9। हम इस हफ्ते में बल्कि इन 2 हफ्तों में, ठीक है, जिसको हम वीक 8 और वीक 9 का नाम देते हैं अपने एनुअल कैलेंडर एकेडमिक कैलेंडर के हिसाब से, इसमें हम ग्रामर कर रहे हैं खतूत, रुदात और मुकालमे। 27 जुलाई से 16 अगस्त 21 डेज़ बन रहे हैं। इस दौरान आपकी ईद उल अज़हा भी आ रही है और यौम पाकिस्तान 14 अगस्त भी। इसीलिए आपको ग्रामर का काम दिया जा रहा है। खतूत लेक्चर नंबर 31, रुदात लेक्चर नंबर 32, मुकालमा लेक्चर नंबर 33। आपको इन्हें पढ़ना है, सुनना है, अपनी सहूलत के साथ आपने जो है इसकी मशक करनी है और वक्त का तयन, मौज़ूआत का तयन भी आप अपनी मर्ज़ी और सहूलत से कर सकते हैं, क्योंकि मकसद हमारा है महारत और मशक। आज लेक्चर नंबर 33 में हम मुकालमा करेंगे। 31 खतूत हो चुका है। 32 लेक्चर पे रुदात की तारीफ़, मिसालें, नमूने की जो हैं वो भी दिखाए जा चुके हैं और आपको कुछ उन्वानात, मौज़ूआत भी दे दिए हैं। इसी तरह खतूत की भी तारीफ़, मिसालें, नमूने के खतूत आपको दिए गए हैं ताकि खतूत नवीसी में आपको सहूलत रहे, आसानी रहे। मशक आपने ख़ुद करनी है। आज हम मुकालमा करेंगे। लेक्चर नंबर 33 है हमारा, वीक नंबर 8 एंड 9, 27 जुलाई टू 16 अगस्त तक आपने अपनी सहूलत से खतूत, रुदात, मुकालमे की मशक करनी है। बेटा, ये आप लोगों की क्लास 9 की उर्दू की किताब है। इसका सफ़ा नंबर 67 देखिए और 68। मुकालमा नवीसी की तारीफ़ है यहाँ पर। मुकालमा बाहमी कलाम और बातचीत को कहते हैं। मुकालमे में हम एक दूसरे तक अपने ख़यालात, तासुरात और जज्बात पहुँचाते हैं। मुकालमा हमेशा किसी एक मुतअय्यन मौजू पर होता है। मुकालमा अपनी असल माहियत के एतबार से ज़बानी होता है, ताहम इसे तहरीरी शक्ल भी दी जा सकती है। मुकालमे में बाहम कलाम करने वाले अशख़ास के जौहर व किरदार, नुक्ते नज़र, शख्सियत की गहराई, ज़बान पर कुदरत, मसाइल को समझने की अहलियत का पता चलता है। मुकालमा फितरी बातचीत है, मगर चूँकि ये लिखा जाता है और फ़र्ज़ी किरदारों के दरमियान गुफ्तगू को मुकालमे की शक्ल दी जाती है, इसलिए मुकालमा एक हद तक मसनूई भी हो जाता है। ताहम अच्छा मुकालमा वो है जिसमें किरदार अपनी ज़हनी सतह, अपने तबक़ाती एहसास, अपने इल्म व मर्तबे के मुताबिक गुफ्तगू करते दिखाए जाएं। ये ना हो कि एक तालिब इल्म प्रोफेसर की तरह और एक औरत मर्दों की तरह गुफ्तगू करती दिखाई जाए। मुकालमे में गुफ्तगू का अंदाज़ ऐसा होना चाहिए कि बात से बात खुद ब खुद निकलती जाए, ताहम बातों को दोहराने से गुरेज करना चाहिए। मुकालमे की ज़बान रोज़मर्रे और मुहावरे के मुताबिक हो और मुकालमे के किरदार की शख्सियत के मुताबिक ज़बान का इंतखाब करना चाहिए। मुकालमे ड्रामे की जान है। ये नावल और अफसाने में भी लिखे जाते हैं। मुकालमा नवीसी के लिए अच्छे ड्रामों का ख़ास तौर पर मुताला करना चाहिए। इसके साथ सरगर्मियाँ आ रही थी और आपको जब सबक पढ़ाया गया है तो उसके साथ ही आपको ये काम सारा करवाया गया था कि जनाब झूठ और बनावट के नुकसानात के मौजू पर मुकालमा तहरीर करना था। अपनी कवायद व इंशा की किताब का पेज नंबर 73 देखिए। 73 बाब हफ्तम है। मुकालमा नवीसी की यहाँ पे जो तारीफ़ दी जा रही है वो है कि मुकालमा 2 या 2 से ज़्यादा आदमियों की बाहमी बातचीत को कहते हैं। इस बातचीत या गुफ्तगू के कई पहलू होते हैं। इसी गुफ्तगू से हम एक दूसरे तक अपने दिल की बात पहुंचाते हैं
اور ایک دوسرے کے خیالات سے آگاہ ہوتے ہیں۔ مکالمہ زبانی بھی ہوتا ہے اور تحریری بھی۔ اسی سے ایک دوسرے کے جوہر و کردار کا پتہ چلتا ہے اور کسی کردار کی شخصیت کھل کر سامنے آتی ہے۔ یہی مکالمات ڈرامہ، ناول اور افسانے کی جان ہے۔ انہی کی کامیابی سے ناول، افسانہ اور فلم وغیرہ کی کامیابی کی شہرت پھیلتی ہے اور انہی سے ہم ایک دوسرے کی قدر و قیمت کا اندازہ کرتے ہیں۔ مکالمہ ایک فطری بات چیت بھی ہے اور مصنوعی گفتگو بھی۔ بہرحال مصنوعی مکالمے میں بھی فطرت کا لحاظ رکھنا پڑتا ہے۔ روزمرہ بول چال اور لب و لہجے کے ساتھ اشارات ایک اچھے مکالمے کی جان ہے۔ الجھاؤ اور تکلفانہ گفتگو مکالمے کو بے مزہ کر دیتی ہے۔ خیال رکھنا چاہیے کہ گفتگو شرافت و تہذیب کے دائرے سے باہر قدم نہ رکھے۔ مخاطب کے مرتبے اور درجے کا خیال رکھا جائے۔ ضرورت کے مطابق اشارات کے ساتھ آواز کی نرمی، سختی، اتار چڑھاؤ بھی زیر نظر رہنا چاہیے۔ گفتگو کا انداز ایسا ہونا چاہیے کہ بات سے بات خود بخود نکلتی آئے۔ ایک ہی بات بار بار دہرانے سے بھی گفتگو میں پھیکا پن پیدا ہو جاتا ہے۔ زبان کا روزمرہ کے مطابق ہونا ضروری ہے۔ زبان جس قدر روزمرہ کے مطابق ہوگی اتنی ہی مؤثر ہوگی۔ اور اس کے بعد چند مکالمے جو ہیں آپ کی قواعد و انشاء کی جو کتاب ہے اس میں بطور نمونہ درج کیے گئے ہیں۔ یہاں بھی ہم مکالمہ نویسی کی تعریف دیکھ لیتے ہیں تاکہ یہ تیسری تعریف ہے۔ پہلی آپ کی اردو کی کتاب سے کرائی گئی ہے، پھر قواعد و انشاء سے، یا بھی ایک کتاب سے آپ کو مکالمہ نویسی کی تعریف کرائی جا رہی ہے تاکہ آپ کو مکالمہ لکھنے کی سوجھ بوجھ آ جائے۔ مکالمہ نویسی، مکالمہ باہمی کلام اور بات چیت کو کہتے ہیں۔ مکالمے میں ہم ایک دوسرے تک اپنے خیالات، تاثرات اور جذبات پہنچاتے ہیں۔ مکالمہ ہمیشہ کسی ایک متعین موضوع پر ہوتا ہے۔ مکالمہ اپنی اصل ماہیت کے اعتبار سے زبانی ہوتا ہے، تاہم اسے تحریری شکل بھی دی جا سکتی ہے۔ مکالمے میں باہم کلام کرنے والے اشخاص کے جوہر و کردار، نقطۂ نظر، شخصیت کی گہرائی، زبان پر قدرت، مسائل کو سمجھنے کی اہلیت کا پتہ چلتا ہے۔ مکالمہ فطری بات چیت ہے، مگر چونکہ یہ لکھا جاتا ہے اور فرضی کرداروں کے درمیان گفتگو کو مکالمے کی شکل دی جاتی ہے، اس لیے مکالمہ ایک حد تک مصنوعی بھی ہو جاتا ہے۔ تاہم اچھا مکالمہ وہ ہے جس میں کردار اپنی ذہنی سطح، اپنی طبقاتی احساس، اپنے علم اور مرتبے کے مطابق گفتگو کرتے دکھائے جائیں۔ یہ نہ ہو کہ ایک طالب علم پروفیسر کی طرح اور ایک عورت مردوں کی طرح گفتگو کرتی دکھائی جائے۔ مکالمے میں گفتگو کا انداز ایسا ہونا چاہیے کہ بات سے بات خود بخود نکلتی جائے، تاہم باتوں کو دہرانے سے گریز کرنا چاہیے۔ مکالمے کی زبان روزمرہ محاورے کے مطابق ہو اور مکالمے کے کردار کی شخصیت کے مطابق زبان کا انتخاب کرنا چاہیے۔ مکالمے ڈرامے کی جان ہیں۔ یہ ناول اور افسانے میں بھی لکھے جاتے ہیں۔ مکالمہ نویسی کے لیے اچھے ڈراموں کا خاص طور پر مطالعہ کرنا چاہیے۔ اسی طرح مکالمے کی ایک تعریف کچھ یوں بھی ہے کہ مکالمہ لکھتے ہوئے ان چیزوں کو اپنے خاص طور پہ ذہن میں رکھنا ہے کہ اس میں ہدایات اور احکامات دینے کی بجائے فطری انداز میں احساسات اور جذبات کا اظہار ہو۔ بہت اہم بات ہے کہ مکالمہ لکھتے ہوئے اس بات کو ضرور ذہن نشین رکھنا چاہیے کہ اس میں ہدایات یا احکامات دینے کی بجائے فطری انداز میں احساسات، جذبات کا اظہار ہو۔ دونوں کرداروں میں گفتگو عمر، عہدے، سماجی مقام، مرتبے اور علمی استعداد کے مطابق بے تکلفی اور سادگی سے ہو، جس میں شگفتگی کا عنصر بھی ہو۔ مکالمے کے آغاز میں دونوں کرداروں کی نشاندہی ضروری ہے اور زیادہ طویل جملوں کی بجائے مختصر جملوں کو استعمال کیا جائے۔ مکالمہ نویسی، مکالمہ لکھتے ہوئے اس بات کو ضرور ذہن نشین رکھنا چاہیے کہ اس میں ہدایات
یا احکامات دینے کی بجائے فطری انداز میں احساسات اور جذبات کا اظہار ہو۔ دونوں کرداروں میں گفتگو عمر، عہدے، سماجی مقام، مرتبے اور علمی استعداد کے مطابق بے تکلفی، سادگی اور شگفتگی کے ساتھ ہو۔ مکالمے کے آغاز میں دونوں کرداروں کی نشاندہی ضروری ہے اور زیادہ طویل جملوں کی بجائے مختصر جملوں کو استعمال کیا جائے۔ مکالمے میں دونوں کرداروں کی گفتگو ان کے مزاج، علمی سطح، عہدے، عمر، بزرگی اور معاشرتی مقام اور مرتبے کے مطابق ہو۔ یہ نہیں کہ استاد شاگرد کے درمیان مکالمے میں استاد کی نسبت شاگرد کی علمی، ذہنی اور فکری سطح زیادہ محسوس ہو، یا مریض اور ڈاکٹر کے درمیان مکالمے میں ڈاکٹر کی نسبت مریض طبی نقطۂ نظر سے زیادہ علمی بات کرے۔ بہتر مکالمے کے مختلف مراحل کو ترتیب سے لکھا اور مکمل کیا جاتا ہے۔ بہتر مکالمے کے مختلف مراحل کو ترتیب سے لکھا اور مکمل کیا جاتا ہے۔ ان مراحل میں آغاز، ارتقاء، عروج اور اختتام شامل ہوتے ہیں۔ مکالمے کے 4 مراحل ہیں، ذہن میں رکھے گا۔ آغاز، ابتدا کیسے کرنی ہے، ارتقاء، عروج اور اختتام۔ مکالمے آغاز، ابتدا، ارتقاء موضوع کی طرف جانا، عروج بنیادی اہمیت کی نوعیت کی باتیں کرنا، اور اختتام اس کو کس طرح ختم کرنا ہے، مکمل کرنا ہے، نتیجہ خیز کرنا ہے، مثبت اپروچ کے ساتھ، مثبت فہم کے ساتھ، سوچ کے ساتھ۔ مکالمے کو فوری طور پہ نہ شروع کیا جاتا ہے نہ ختم، بلکہ منطقی انداز میں، بتدریج انداز میں گفتگو کا آغاز ہوتا ہے اور دونوں کردار اپنے اپنے انداز میں متعلقہ موضوع کی حمایت اور مخالفت میں بات کرتے ہیں، اور آخر میں مکالمے کو ایک نتیجے پہ لا کے ختم کیا جاتا ہے۔ اسٹوڈنٹس، یہ سب سے اہم چیز ہے جو یہاں پہ ہم نے جتنی بھی تعریفیں پڑھی ہیں اس میں سے جو بتائی گئی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ بہتر مکالمے کے مختلف مراحل کو ترتیب سے لکھنا ہے۔ مراحل 4 بتائے گئے ہیں، آغاز، ارتقاء، عروج اور اختتام، اور آخر میں ہمیں نتیجے پر لا کر ختم کرنا ہے۔ ان چیزوں کو ذہن میں رکھ کے ہمیں مکالمے لکھنے ہیں۔ مکالموں کی چند مثالیں آپ کو دکھائی بھی جا رہی ہیں اور پڑھ کے بھی سنائی جا رہی ہیں۔ تاریخ پاکستان کے موضوع پہ یہ مکالمہ ہے۔ پہلے اس کی منظر کشی ہے، کلاس میں لڑکے شور مچا رہے ہیں، استاد صاحب کے آتے ہی خاموشی چھا جاتی ہے، یہ بریکٹ میں لکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد استاد: انس بتائیے پاکستان کب وجود میں آیا تھا؟ انس: پاکستان 14 اگست 1947 کو وجود میں آیا تھا۔ استاد: سب سے پہلے برصغیر پاک و ہند میں اسلامی سلطنت کی بنیاد کس نے رکھی تھی؟ انس: محمد بن قاسم نے برصغیر میں اسلامی سلطنت کی بنیاد رکھی تھی اور بعد میں آنے والے فاتحین کے لیے سلطان محمود غزنوی اور محمد غوری نے راستہ صاف کیا تھا۔ استاد: شاباش، محمد بن قاسم نے کس سن میں ہندوستان پر حملہ کیا؟ صابر: 712 تھا، جبکہ اس نوجوان فاتح نے راجہ داہر کو شکست دے کر سندھ میں اسلامی حکومت قائم کی۔ استاد: سلطان محمود غزنوی نے ہندوستان پر کتنے حملے کیے اور اسلامی حکومت کو کس قدر وسعت دی؟ امیر الحسن: سلطان محمود غزنوی نے ہندوستان پر 17 حملے کیے اور پنجاب و سندھ کو اسلامی حکومت میں شامل کیا۔ استاد: سلطان محمد غوری نے دہلی کو فتح کیا اور اسلامی سلطنت کی حدود کو وسعت دی۔ اب بتائیے کہ مستقل اسلامی سلطنت کا بانی کون تھا؟ عبداللہ: ہندوستان میں مستقل اسلامی حکومت کا بانی سلطان قطب الدین ایبک تھا۔ اس کے بعد خلجی، تغلق، لودھی خاندان حکمران رہے۔ استاد: مغلیہ خاندان کا بانی کون تھا اور اس دور کے مشہور حکمرانوں کے نام بتائیے؟ محمود الحسن: مغلیہ خاندان کے بانی کا نام ظہیر الدین بابر تھا۔ اس خاندان کے مشہور بادشاہ ہمایوں، اکبر، جہانگیر، شاہجہاں، اورنگزیب اور بہادر شاہ ظفر ہیں۔ استاد: ہندوستان پر 1000 سالہ اسلامی حکومت کا خاتمہ کس بادشاہ پر ہوا؟ مقصود: ہندوستان میں مسلمانوں کی 1000 سالہ حکومت بہادر شاہ ظفر پر ختم ہوئی اور انگریز ہندوستان کے حاکم ہو گئے۔ استاد: پاکستان کس طرح قیام پذیر ہوا؟ طاہر شہزاد: برصغیر پاک و ہند میں مسلمانوں کی حالت نہایت ابتر ہو گئی تھی۔ انگریز اور ہندو دونوں مسلمانوں پر مظالم کے پہاڑ توڑ رہے تھے۔ علامہ اقبال نے قوم کو جھنجھوڑا اور پاکستان کا نظریہ پیش کیا، جسے قائد اعظم محمد علی جناح کی شبانہ روز محنت اور جدوجہد نے انگریز اور ہندو کو شکست دے کر قائل کر لیا کہ پاک
को हिंद के वो इलाके जिनमें मुसलमानों की अक्सरियत है पाकिस्तान के नाम से आज़ाद और आबाद रहें। चुनांचे 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान के क़याम का ऐलान हुआ और कायदे आज़म पाकिस्तान के पहले हाकिम मुकर्रर हुए। ये मुकालमा आपकी कवायद इंशा जो है किताब है उसके पेज नंबर 77 पे मौजूद है और अल्फाज के एतबार से थोड़ा ये मुश्किल लग रहा था, सो मैंने इसकी रीडिंग कर दी, मुताला कर दिया। आपकी किताब में जो मुकालमे दर्ज हैं, जो तारीफ़ दर्ज है, बिल्कुल उसके मुताबिक आपको जो भी मौजू दिया जाए उस पर मौजू से करीब तर आपको गुफ्तगू करनी है, मौजू से करीब तर। ठीक है, लिखने का अंदाज़ देख लीजिए। जो बात कर रहा है उसका यहाँ पे बता दिया गया है कि उसका मुकाम क्या है। यहाँ पर उस्ताद आ रहा है, फिर शागिर्द के मुख्तलिफ शागिर्दों के नाम आ रहे हैं और इसमें आप देख लीजिए कि आपको हर चीज़ नज़र आएगी कि आगाज़, इर्तिका, अरूज और फिर इख्तिताम इसका है और आखिर में आप इसकी मंजरकशी बिल्कुल इसी तरह ब्रैकेट में कर सकते हैं। इसके साथ ही घंटी बजती है और पीरियड ख़त्म हो जाता है। तो ये वो चीज़ है कि आपको बहुत मुनासिब अंदाज़ में आगाज़ मुकालमे का, इर्तिका, अरूज और इख्तिताम जो है उसके साथ मुकम्मल हो जाएगा और पाकिस्तान का क़याम यहाँ पर जो है उस हवाले से बात होकर मुकालमा नतीजा खेज़ हो जाएगा। आपने अपनी किताब खोलकर मुकालमे का जो बाब है वो निकाल कर, बाब आपको भी बताया गया था शायद, बाब हफ्तम, ठीक है, बाब हफ्तम, ये यहाँ से आपने पढ़ने हैं ताकि आपको सहूलत रहे और लिखने आ जाएं। मज़ीद मिसालों में हम दूसरा मुकालमा देखते हैं जो कि खेलों के सालाना मुकाबले में अपने स्कूल की कारकर्दगी के हवाले से है। अस्सलामुअलैकुम अहमद। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से आ रहे हो? ये ट्रैक सूट और ये शील्ड कप वग़ैरह। असलम, मोरक्का ही समझो। इस दफ़ा खेलों के सालाना मुकाबले हमारे स्कूल में मुनक्किद हुए। अहमद, फिर कैसी कारकर्दगी रही स्कूल की और तुम्हारी? असलम, यार स्कूल की कहो, हमारे असातिज़ा की कहो जिन्होंने तैयारी में मदद की। अहमद, हाँ ये बात तो सही है, हर काम में रहनुमाई की ज़रूरत होती है। असलम, इस दफ़ा हॉकी, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल और क्रिकेट के मुकाबले हुए। अहमद, तुम कौन सा खेल खेलते हो? असलम, मैं हॉकी टीम का कप्तान हूँ और हॉकी में हमने पहली पोजीशन हासिल की है। अहमद, क्रिकेट, वॉलीबॉल और बास्केटबॉल का भी तस्करा करो। असम, क्रिकेट में भी अव्वल पोजीशन है जबकि बास्केटबॉल और वॉलीबॉल में बिलतरतीब दूसरी और तीसरी पोजीशन है। अहमद, शानदार कारकर्दगी रही। असलम, शानदार नहीं, बहुत शानदार। हर खेल में बड़ा कांटेदार मुकाबला हुआ, तब भी हमने मैदान मार लिया। अहमद, कामयाबी पर मुबारकबाद कबूल कीजिए। असलम, शुक्रिया। आपको मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर मुकालमे दिखाए जा रहे हैं ताकि आप जब किसी भी मौजू पे लिखें तो बेहतर अंदाज में लिख सकें। सिगरेट नोशी के मौजू पे ये मुकालमा है। समर, अस्सलामुअलैकुम आतिफ़, वालेकुम अस्सलाम। आज बड़े दिनों बाद मुलाकात हुई, कहाँ जा रहे हो? समर, भाई काम इतना ज़्यादा है कि फ़ुर्सत ही नहीं मिलती। आतिफ़, कहो अब तुम्हारी सिगरेट नोशी का क्या हाल है? समर, मैंने सिगरेट पीना छोड़ दिया है। आतिफ़, क्या कहा? सिगरेट पीना छोड़ दिया है? ताज्जुब है, तुम दिन रात सिगरेट पीते थे, एक ख़त्म हुई दूसरी सुलगा ली। समर, हाँ भाई, मैं बला का सिगरेट नोश था, फिर अचानक बीमार हो गया। डॉक्टर ने कहा सिगरेट नोशी छोड़ दो वरना तुम्हारी बीमारी शिद्दत इख्तियार कर जाएगी। आतिफ़, सुना है सिगरेट में जो तंबाकू होता है वो इंसानी सेहत के लिए मुज़र है। समर, तंबाकू में एक जहर होता है जो निकोटीन कहलाता है, इसकी थोड़ी सी मिकदार ही इंसान को हलाक कर देने के लिए काफ़ी है। आतिफ़, डॉक्टरों का कहना है सिगरेट पीने से फेफड़ों का सरतान, कैंसर होता है। समर, ये बड़ा मुज़ी मर्ज़ है जो इंसान की जान लेकर ही छोड़ता है और इसका इलाज अब तक दरियाफ्त नहीं हुआ। खुदा का शुक्र है कि मैं अपने मकसद में कामयाब हुआ। सिगरेट नोशी तर्क करना कोई मुश्किल काम नहीं, सिर्फ कुव्वत इरादी ज़रूरी है।
हिम्मत करे इंसान तो क्या हो नहीं सकता। आतिफ: हाँ भाई, अल्लाह ताला सबको इस आदत से बचाए। इससे ना सिर्फ सेहत को नुकसान पहुंचता है बल्कि रुपया भी बर्बाद होता है। समर: अच्छा, खुदा हाफिज़, फिर मुलाकात होगी। आतिफ: खुदा हाफिज़। गाहक और सब्ज़ी फरोश के दरमियान महंगाई के मौजू पर मुकालबा भी अब हम एक देख लेते हैं। गाहक और सब्ज़ी फरोश का नाम है करामत, और जो ख़रीदार आए हैं, गाहक हैं, वो हैं दाऊद ख़ान साहब। जब पहुंचते हैं दुकान पर या उसके स्टॉल पर जहाँ पे भी, तो वहाँ पर कह रहे हैं अस्सलामु अलैकुम। करामत: वालेकुम अस्सलाम, आइए ख़ान साहब। दाऊद ख़ान: कारोबार कैसा चल रहा है? करामत: बस जी, अल्लाह का शुक्र है, आप फरमाएं, क्या खिदमत करूं? दाऊद ख़ान: पहले सब्ज़ी और फलों के भाव तो बता दो। करामत: ख़ान साहब, आप हमारे पुराने और मुस्तकिल गाहक हैं, आपके लिए मुनासिब कर लेंगे। दाऊद ख़ान: अच्छा ये बताओ, भिंडी, टिंडे, करेले, टमाटर, प्याज और अदरक किस तरह किलो दे रहे हो? करामत: फिर वही बेएतबारी वाली बात। दाऊद ख़ान: बेएतबारी वाली बात नहीं, कीमतों का पता होना ज़रूरी है। करामत: चलें, जैसे आपकी मर्ज़ी। भिंडी, टिंडे और करेले 75 रुपये फ़ी किलो, टमाटर 100 रुपये फ़ी किलो, प्याज 50 रुपये फ़ी किलो और अदरक 40 रुपये है। दाऊद ख़ान: अरे गज़ब खुदा का, सब्जियों की इस कदर कीमत, इतनी महंगी क्यों बेच रहे हो? करामत: बस जी, हम भी तो मजबूर हैं, मंडी ही से चीज़ इतनी महंगी मिलती है, हम तो सिर्फ 2-4 रुपए ही कमाते हैं। दाऊद ख़ान: कहते तो तुम ठीक हो, ये सब किया धरा आड़तियों और ठेकेदारों का है। करामत: जी ख़ान साहब, आप आए भी तो काफ़ी दिन के बाद हैं, इसलिए आपको नर्ख कीमतें ज़्यादा लग रही हैं। दाऊद ख़ान: महंगाई ने तो कमर तोड़ दी है, सिर्फ हफ्ता भर की सब्ज़ी पर 1500-2000 रुपये उठ जाते हैं, गज़ब खुदा का। करामत: मेरे दाम तो फिर भी बाकी मार्केट वालों से कम हैं और मुनासिब हैं। दाऊद ख़ान: बस इस माशरे में ताजिर या दुकानदार अपनी मनमानियाँ कर रहे हैं, कोई पूछने वाला नहीं। करामत: अच्छा ख़ान साहब, मेरे लिए क्या हुक्म है? दाऊद ख़ान: अच्छा चलो, 1 किलो भिंडी, टिंडे और करेले दे दो, टमाटर, प्याज और आलू भी 2.5 किलो कर दो, जबकि अदरक 1 पाव तोल दो। करामत सारी सब्जियां बारी बारी तोलते हुए: जनाब, हर सब्ज़ी आपको मंडी रेट पर दे रहा हूँ, क्या याद करेंगे? दाऊद ख़ान: मेहरबानी है तुम्हारी। करामत: ये लीजिए जनाब, आपके कुल पैसे हो गए 840 रुपये, आप 800 दे दें। दाऊद ख़ान: ये रकम लो और सारी चीज़ें गाड़ी में रखवा दो, खुदा हाफिज़। करामत सारी सब्जियां गाड़ी में रखकर: अच्छा जी, खुदा हाफिज़। बेटा, मुकालमे आपको दिखाए गए, पढ़ाए गए, सुनाए गए। अब ये जो है, आपने मेहनत खुद करनी है, कोशिश करनी है। आपको यहाँ पे मैं की सिखा रही हूँ, इसको समझ लीजिएगा, क्योंकि इस हफ्ते का काम आपको जो दिया जा रहा है वो इस मकसद को सामने रख के दिया जा रहा है कि आप सहूलत के साथ, आराम के साथ इन 2 हफ्तों में, जो कि 27 जुलाई से 16 अगस्त तक हैं, आप आराम से इसमें ईद की छुट्टियाँ, 14 अगस्त क़याम पाकिस्तान की छुट्टी, और उसके साथ आप अपना काम करते जाएं। अपनी सहूलत से वक्त निकालें। यहाँ पे बार बार बताया जा रहा है कि आप अपनी सहूलत से मौज़ूआत मुंतखब कर सकते हैं और वक्त का तयन भी। हमारा मकसद जो है वो है महारत और मश्क, कि आपके पास वो वीडियोज़ हों, वो लेक्चर हों, जिनसे, ताकि आपका काम ना रुके, आपका नुकसान ना हो। यहाँ पर यही चीज़ें लिखी गई हैं। अस्सलामुअलैकुम क्लास 8-9, खतूत, रुदाद, मुकालमा 27 जुलाई से 16 अगस्त। वीक नंबर है हमारा, जो एनुअल कैलेंडर या एकेडमिक कैलेंडर के हवाले से 8, 9, 21 डेज़ बन रहे हैं। खतूत आपके हैं लेक्चर नंबर 31 में, रुदाद लेक्चर नंबर 32 में, और मुकालमा आज अभी मुकम्मल हो रहा है लेक्चर नंबर 33 में। ईद उल अज़हा और यौम पाकिस्तान 14 अगस्त की छुट्टियां हैं। ये 27 जुलाई से 16 अगस्त 16 अगस्त तक का काम है। खतूत, रुदात, मुकालमे, ये एक ही दिन का काम नहीं है। आपने इसको इन 2 हफ्तों के दरमियान पढ़ना है,
سمجھنا ہے اور لکھ کر مشق کرنی ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ 17 اگست سے آپ کو کام ملے گا۔ اس دوران خطوط، رودات اور مکالمے کی مشق کرنی ہے، پڑھنا ہے، سمجھنا ہے، دیکھنا ہے۔ قواعد و انشاء میں آپ کی یہ چیزیں موجود ہیں، آپ نے وہاں سے دیکھ کر سمجھ کر پڑھنی ہے۔ آپ کو لیکچرز بھی دے دیے گئے ہیں تاکہ کام میں سہولت رہے۔ مشق کے جو خطوط ہے، خطوط نویسی کی قواعد و انشاء آپ کی جو ہے کتاب، اس کے صفحہ نمبر 72 پہ موضوعات دیے گئے ہیں۔ 72 پیج جب آپ کھولیں گے قواعد و انشاء کا، وہاں پہ ٹاپکس دیے گئے ہیں جن پر آپ نے خطوط کی مشق کرنی ہے۔ روداد نویسی کی مشق جو ہے اس کے لیے سیرت النبی کانفرنس، فٹ بال میچ کی روداد، پھولوں کی نمائش کی روداد، حادثے کی روداد، ان کی رپورٹنگ کرنی ہے، آپ نے ان کی روداد لکھنی ہے اور آپ اپنی سہولت اور سے موضوعات منتخب کر سکتے ہیں۔ دونوں چیزوں میں آپ کو آزادی ہے، موضوعات متعین کرنے میں بھی، موضوعات منتخب کرنے بھی، اور وقت بھی آپ اپنی مرضی سے کریں۔ ہمارا مقصد صرف اتنا ہے کہ آپ کی مہارت حاصل ہو، مشق کریں۔ مکالمہ نویسی مشق اپنی کتاب کے موضوعات پر کاہلی، آپ کی مکالمے کے جتنے بھی عنوانات میں نے یہاں پہ سلیکٹ کیے ہیں وہ سب آپ کی اپنی کتاب میں موجود ہیں، اردو کی کتاب میں۔ اپنی کتاب سے آپ دیکھیں کاہلی کے نقصانات، محنت کی عظمت۔ آپ جب یہ لیسن پڑھیں گے، اس کے لیکچر دیکھیں گے، آپ اس کے بارے میں اور مزید معلومات حاصل کریں گے تو آپ بآسانی مکالمہ لکھ سکیں گے۔ انٹرنیٹ کے آپ کی کتاب کا صفحہ نمبر 19 سے یہ موضوع لیا گیا ہے۔ انٹرنیٹ کے فوائد نقصانات صفحہ نمبر 19، نیک صحبت صفحہ نمبر 34 34، میں امتحان میں نقل کا رجحان پیج نمبر آپ کا 77 ہے، اور پاکستان کو محفوظ، پرامن، دہشت گردی سے پاک ملک بنانے میں ہمارا کردار پیج نمبر 97 ہے۔ اپنا خیال رکھیں، سب کا خیال رکھیں، خوش رہیں۔ اللہ حافظ۔